السلام علیکم. نعرے بھٹو. واہ کارا واہ, آپ نے تو کمال کر دیا ہے. آپ نے ثابت کر دیا ہے. آپ نے ثابت کر دیا ہے کہ کل بھی بھٹو زندہ تھا, آج بھی بھٹو زندہ ہے. کل بھی بھٹو زندہ تھا, آج بھی بھٹو زندہ ہے. میں اوکارا کے عوام کا شکر گزار ہوں کہ جب بھی پاکستان پیپلز پارٹی آپ کے ساتھ پاس آیا ہے تو آپ نے پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ دیا ہے. جب قائد عوام یہاں آیا تھا تو آپ نے قائد عوام کے ساتھ دے کے اس ملک کی قسمت بدل دیا. آپ نے سرزمین بے آئین کو آئین دیا. آپ نے جمہوریت دی. آپ نے ہر شہری کو ووٹ کا حق دلوایا. آپ نے روٹی کپڑا مکان کا نعرہ صرف نہیں لگایا, آپ نے روٹی کپڑا مکان دلوایا. آپ نے پاکستان کو اٹامک پاور بنایا, اسلامک بم بنایا. آپ نے پی پی کے ساتھ دے کے, قائد عوام کے ساتھ دے کے پورا مسلم امہ کو اکٹھا کیا تھا, اور وہ بھی پاکستان کی قیادت میں اکٹھا کیا تھا, قائد عوام کے قیادت میں اکٹھا کیا تھا. آپ نے شہید محترمہ بینظیر بھٹو کے ساتھ دیا. آپ نے شہید رانی کے ساتھ دے کے مسلم امہ کا پہلا خاتون وزیر اعظم منتخب کروا کے پاکستان کا نام دنیا بھر میں روشن کر دیا. شہید محترمہ بینظیر بھٹو اوکارا کے عوام سے بہت محبت کرتی تھی, اوکارا کے عوام سے بہت پیار کرتی تھی. وہ کہتی تھی کہ اوکارا کے عوام ان کی بھائی ہے. جب بھی بی بی شہید کے وقت اوکارا کے عوام مشکل میں تھے تو شہید محترمہ بینظیر بھٹو آپ کے لیے لڑتی رہی. یہاں جب اوکارا فارمز میں اوکارا فارمرز کا ایشو ہوا تو آپ کی آواز شہید محترمہ بینظیر بھٹو تھی. آپ نے صدر زرداری کے ساتھ پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ دیا تو ہم نے جو قائد عوام کا مشن تھا, جو شہید بی بی کا نام مکمل مشن تھا, ہم نے وہ مکمل کر کے جمہوریت کو بحال کیا, غدار بگورا مشرف کو بگایا, اور 18ویں ترمیم کے تھرو بھٹو شہید کا 1973 کا آئین بحال کروایا. ہم نے این ایف سی ایوارڈ کے تھرو سارے صوبوں کو ان کا حق دلوایا, پنجاب کو اپنا حق دلوایا. اگر پنجاب میں بڑے بڑے منصوبے بن سکے, اگر وہ اپنا اورنج ٹرین اور میٹرو بس بنا سکے تو یہ صدر زرداری کی این ایف سی ایوارڈ کی وجہ سے اور صدر زرداری کی سی پیک کی وجہ سے. ہم نے اس ملک کی عوام کو روزگار کا وعدہ کیا تو روزگار دلوایا. قائد عوام نے اس ملک کے 4 کونے کے عوام کو
मुल्क में भी रोजगार दिया, मुफ्त पासपोर्ट दिलवा के, मुफ्त पासपोर्ट हर शहरी को दिलवा के बाहर भी रोजगार का बंदोबस्त किया। बाहर उसका जब वो फॉरेन टूर्स पे जाता था, वो बाहर के ममालिक के साथ तय करता था कि आप कितने मेरे पाकिस्तान के नौजवान को रोजगार दिलवा सकते हो। आज जो पाकिस्तानी मिडिल ईस्ट में काम कर रहा है, जो पाकिस्तानी यूरोप में, नॉर्वे में काम कर रहे हैं, वो कायदे अवाम की वजह से। आज जो हमारा रेमिटेंस होता है, वो कायदे अवाम के इस मंसूबा की वजह से। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो तो ना सिर्फ मर्द को रोजगार दिलवाती थी, शहीद बीबी ने तो औरतों को भी रोजगार दिलवाई थी। शहीद बीबी ने वुमेन्स पुलिस स्टेशंस कायम में ले आया, शहीद बीबी ने वुमेन्स बैंक कायम किया, शहीद बीबी ने इस पूरे मुल्क में लेडी हेल्थ वर्कर्स का निजाम दिया, जिसकी वजह से आज तक हर गांव में, हर गोट में शहीद बीबी का लेडी हेल्थ वर्कर काम कर रही है। वो आपकी सेहत का भी ख्याल कर रही है और अपना रोजगार कर रही है, खुद कमा रही है, घर की मईशत में कंट्रीब्यूट कर रही है। पीपल्स पार्टी आम आदमी की जमात है। पीपल्स पार्टी ने इस मुल्क के हर गरीब औरत के लिए बेनजीर कार्ड का बंदोबस्त किया। वो जितने दफा इस कार्ड का नाम तब्दील करे, वो अवाम के दिलों से बीबी को नहीं मिटा सकते हैं। पाकिस्तान के अवाम को पता है कि बेनजीर कार्ड की वजह से आज तक गरीब तरीन औरतों को माली मदद मिल रही है। इस शख्स ने जो आप पे मुसल्लत हुआ है, इस सिलेक्टेड नाअहल, नालायक, नाजायज वजीर आजम जो आप पे मुसल्लत किया गया है, उसने आपसे झूठ बोला है, हर वादा धोखा निकला है, हर एक वादा पे यू टर्न लेता है। तारीख में सबसे ज्यादा यू टर्न्स लेके कहता है कि यू टर्न लेना लीडर का निशानी है। हम कहते हैं मुनाफिकों का निशाना यू टर्न लेना होता है, झूठों का निशाना यू टर्न लेता होता है। लीडर का निशानी ये है कि आप शहादत से भी ना डरो, सजाए मौत का सजा कबूल करो, तख्ते दार पर चढ़ो, मगर अपना मौकफ से यू टर्न नहीं लेते। लीडर ये होता है कि खातून होने के बावजूद, एक निहत्ती लड़की होने के बावजूद, वो निहत्ती लड़की ने आमिर जिया का डट के मुकाबला किया, कभी यू टर्न नहीं। उस निहत्ती लड़की ने आमिर मुशर्रफ से डट के मुकाबला किया, और उसी निहत्ती लड़की ने उन दहशतगर्दों और इंतहा पसंदों जो पाकिस्तान के अवाम का खून से होली खेल रहे थे, जो पाकिस्तान के बच्चों को भी नहीं छोड़ रहे थे, आम शहरियों को टारगेट कर रहे थे, निशाना बना रहे थे, उस वक्त के बाकी कौमी क़यादत चुप, सारे के सारे मर्द साहिबान चुप, बुज़दिल। एक निहत्ती लड़की चुप नहीं रही। दहशतगर्दों की आंखों में आंख डालकर ललकारती रही, शहादत कबूल की, अपने मौकफ से नहीं हटा, यू टर्न नहीं लिया, और ये लीडर का निशानी होता है। ये तो लीडर नहीं, झूठा है।
कठपुतली है। आपने अब एक खिलाड़ी को वजीर आजम का कुर्सी पे बैठा के ये देख लिया कि मुल्क का तहफ़्फ़ुज़ के लिए, मईशत का तहफ़्फ़ुज़ के लिए, कौम की तरक्की के लिए, मुल्क की दिफा के लिए एक क़यादत की ज़रूरी होता है, कायद का ज़रूरत है। एक कायद का ज़रूरत है, खिलाड़ी की नहीं। अब पीपल्स पार्टी को कहा जाता था कि पीपल्स पार्टी खत्म। कौन इनको समझाएंगे कि पीपल्स पार्टी को खत्म करने का ख्वाब देखने वाले खुद खत्म हो गए हैं। ये तो पीपल्स पार्टी के खिलाफ सिर्फ साजिश नहीं, ये आप समझो, ये इस मुल्क के गरीब के खिलाफ साजिश था, इस मुल्क के मजदूर के खिलाफ साजिश था, इस मुल्क के किसान के खिलाफ साजिश था, चारों सूबों के आम आदमी के खिलाफ, अवाम के खिलाफ साजिश था कि एक ही जमात आपका नुमाइंदगी करती थी, एक ही जमात बाकी कुव्वतों से टकरा के अवाम की हक की बात करती थी, बाकी कुव्वतों से टकरा के अवाम का हक छीन के अवाम को दिलवाते। ये तो कायदे अवाम था जिसने बड़े बड़े जमींदारों से जमीन छीन कर बेजमीन किसान को जमीन का मालिक बनाया। ये तो सिर्फ पीपल्स पार्टी कर सकती है, सिर्फ पीपल्स पार्टी। तो इसलिए उन्होंने सोचा कि कायदे अवाम को शहीद करके पीपल्स पार्टी खत्म हो जाएगी, इन लोगों के लिए कोई नहीं होगा आवाज उठाने के लिए, मजदूरों के लिए, किसानों के लिए, देहात और शहर में रहने वालों के लिए, सफेदपोश तबका के लिए कोई नहीं होगा आवाज उठाना। मगर ये इनका गलती थी। शहीद बीबी, शहीद रानी सामने आए, पार्टी का परचम थामी और पीछे नहीं हटी। 30 साल जद्दोजहद लड़ती रही। शहीद बीबी के खिलाफ जो साजिशें हुए, आप सब गवाह है। कौन बीबी को करप्ट कहते थे, कौन शहीद रानी को करप्ट पुकारते थे, वो सारे लोग अब मानते हैं, अब सारे लोग मानते हैं। हर बंदा मानता है कि या अल्लाह या रसूल, या अल्लाह या रसूल। अवाम का अदालत ने शहीद बीबी को बरी कर दिया है, तारीख का अदालत ने शहीद बीबी को बरी कर दिया है। मगर इन लोग ने सोचा कि शहीद बीबी को शहीद करके हम पीपल्स पार्टी को खत्म कराएंगे। उन्होंने सोचा कि सदर सरदारी का किरदार कशी करवा के, मीडिया से प्रोपेगेंडा चला के, इदारों के इस्तेमाल करके पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ऐसे काट के हम खत्म करवाएंगे। बीबी को शहीद किया तो पीपल्स पार्टी का गवर्नर, पीपल्स पार्टी के वजीर, पीपल्स पार्टी के कारकुन को शहीद करके मार के हम इस जमात को खत्म करेंगे। मगर ये शहीद बीबी की अल्फाज थी कि आप एक फर्द को जेल में डाल सकते हो, बैरून मुल्क एक्साइल में भेज सकते हो, कत्ल कर सकते हो, मगर एक सोच को, एक नजरिया को, एक फलसफा को अपना कैद कर सकते हो, ना कत्ल कर सकते हो। अब एक भुट्टो को कत्ल करेंगे, 100 भुट्टो शहीद, 100 भुट्टो सामने आएंगे। उन्होंने सोचा कि अब तो हमने कठपुतली को भी मसलत कर लिया, पीपल्स पार्टी
کا قیادت ایک نوجوان کا ہاتھ میں ہے. وہ نوجوان تو کیا کرے گا؟ باقی جماعتوں کا خود بخود بندوبست کر کے اب یہ کٹ پتلی آرام سے راج کرے گا. مگر اس نوجوان نے اس کٹ پتلی کو ایک دن کے لیے بھی عمران آرام سے حکمرانی نہیں کرنے دیا. اس نوجوان نے تو اس کٹ پتلی کو پہلے دن دنیا کے سامنے بے نقاب کر لیا. پاکستان کے سامنے بے نقاب کر لیا کہ بھائیو یہ الیکٹڈ نہیں سلیکٹڈ ہے. اور آج دنیا بھر میں ان کا پہچان یہی ہے کہ ملک کے نمائندہ نہیں، عوام کا نمائندہ نہیں، یہ تو کسی اور کا نمائندہ ہے. ہم 3 سال ان کا مقابلہ کرتے رہے. ہمیں بتایا گیا کہ استعفیٰ دو. ہم نے کہا نہیں، پیپلز پارٹی لڑائی سے نہیں بھاگتی. پیپلز پارٹی نے 17 ممبرز کے ساتھ ایک حکومت کے سامنے ڈٹ کے مقابلہ کیا. ہم عمران کو کھلا میدان نہیں چھوڑیں گے. ہمیں کہا گیا آپ نوجوانوں ہم سے سیکھو، بائی الیکشنز بوائیکاٹ کرو. آپ نوجوان ہیں ہم سے سیکھو، سینٹ کے الیکشنز میں حصہ ہی نہ لو. ہم نے کہا ہم کھلا میدان اس کٹ پتلی کے لیے نہیں چھوڑیں گے. ہار جیت تو اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، مگر ہم میدان میں ہیں، ہم مقابلہ کریں گے. اور ہر ایک بائی الیکشن میں عمران کو شکست کھانا پڑا، سلیکٹڈ کو شکست کا سامنا کرنا. اور سینٹ الیکشن میں جہاں وزیر اعظم خود اپنا وزیر اعظم کا ووٹس لیتا ہے، وہاں سے ان کو شکست دلوایا. مطلب ہم نے وزیر اعظم کے گھر میں گھس کے شکست دلوایا تھا. ہم نے اس دن بھی عدم اعتماد کا اظہار کر دیا تھا، دکھا دیا تھا. اب ہمارا مطالبہ ہے کہ ہم پورا ملک کا سفر کرتے ہوئے آ رہے ہیں. جگہ جگہ آپ کی طرح تاریخی بے مثال استقبال ہوئے ہیں. نظر آ رہا ہے کہ عوام کا اعتماد اس کٹ پتلی سے اٹھ گیا. اوکارا کہ عوام کا اعتماد اس سلیکٹڈ سے اٹھ گیا ہے. اور اگر عوام کا اعتماد اٹھ چکا ہے تو ہمیں پارلیمان میں بھی عدم اعتماد لے آنا چاہیے. ہمیں پارلیمان سے اس سے اکثریت چھیننا چاہیے. اور انشاءاللہ تعالی آپ اس قافلہ کا حصہ بنے، تاریخ کا سب سے لمبا قافلہ کا حصہ بنے، عوام کی جدوجہد کا حصہ بنے. اگر آپ ہمارے ساتھ ہو، اسلام آباد دور ہی نہیں ہے، اسلام آباد دور بھی نہیں ہے، ہمارا منزل سامنے ہے. انشاءاللہ تعالی آپ ساتھ ہو تو کوئی نہیں روک سکتا. ہم تو عمران کو کہتے ہیں کہ تیرے پاس 3 دن ہے کٹ پتلی، 3 دن چلے جاؤ، خود استعفیٰ دو اور چلے جائے. یا ہمت ہے تو اسمبلی توڑو، عوام پہ بھروسہ ہے تو اسمبلی توڑو. ہمارا آمنا سامنا ہوگا، مقابلہ ہوگا الیکشنز میں. یہ تو بزدل ہے آپ کا وزیر اعظم، کبھی نہیں مانے گا. تو ہم پھر پہنچ رہے ہیں اسلام آباد. ہم جمہوری حملہ کریں گے، ہم کٹ پتلی سے ٹکرائیں گے، ہم کٹ پتلی کو بگائیں گے، صاف و شفاف الیکشنز کروائیں گے. اوکارا کے عوام اپنے نمائندے منتخب کریں گے، اپنا مستقبل کے فیصلے خود لیں گے، اپنے معیشت کے فیصلے خود لیں گے. زبردست اوکارا، زبردست. نعرے بھٹو.